मजीद लोगों को मारेंगे। मरने दो, तुम्हें क्या परवाह है, हम संभाल लेंगे, मीडिया की फिक्र ना करो, मारो, मजीद मारो इनको। हम किसी की जंग में हिस्सा नहीं बनेंगे, हम किसी के लिए ईंधन के तौर पे इस्तेमाल नहीं होंगे। आप अमेरिका के गुलाम होंगे, डॉलर के गुलाम होंगे, हम नहीं होंगे। और फिर क्या होता है मेरे पाकिस्तानियों, फिर उसके बाद राब्ता होता है। 12 अगस्त को कहा जाता है कि 48 घंटे में ये वापस चले जाएंगे, चले जाते हैं, लेकिन सितंबर के पहले हफ्ते में फिर आ जाते हैं। तो क्या मैं सवाल नहीं पूछूंगा कि गए कैसे, आए कैसे? और फिर मीडिया से भी सवाल करता हूं, मेरा मीडिया, मैं मीडिया से भी सवाल करता हूं। उस वक्त क्या है कि जब मैं ये बात कर रहा था तो मैंने मीडिया को 10 दफा मुखातिब करके कहा था कि याद रखिएगा, जब हम मुजरिमों की फहरिस्त तैयार करेंगे तो उसमें सिर्फ ये हुक्मरान नहीं होंगे जो डॉलरों की पूजा पे हमारा सौदा करते हैं। उस मुजरिमों की फहरिस्त में पाकिस्तान का मीडिया भी मेरा मुजरिम होगा। इसलिए होगा कि आपके लिए खबर ये होगी कि फला जगह में धमाका हुआ, इतने जनाजे उठाए गए, आपके लिए जनाजा, आपके लिए एम्बुलेंस में लाश और किसी के हाथ और पांव जो कटे हुए हो, वो आपके लिए खबर होगी। मेरे लिए खबर ये है कि किसी ने मेरे घर में घुसने की कोशिश की, मैंने उनको भगा दिया, मेरे लिए ये खबर है। मेरे लिए खबर ये नहीं है कि जब मेरा जनाजा उठेगा, जनाजा रोको, साथ दो, नहीं दिया। लेकिन फिर क्या होता है, मुझे पता था, मैंने ये भी कहा था कि आप इसका तहरीक इंसाफ को, तो जब आपकी सोच ये हो मुल्क की कि हमने साउथ पंजाब में इलेक्टिबल्स को इकट्ठा करना है, हमने बलूचिस्तान में वो जो लोग हैं उनको साथ मिलाना है, और खैबर पख्तूनख्वा में कुछ भी करे इमरान खान का मुकाबला नहीं है, लिहाजा इनको और उनको लड़ाओ, बीच में किसी और को जगाओ और बात करो। यार शर्म करो यार। जब इसके ऊपर पॉलिसीज हो तो आप कर सकते हैं। और फिर ब्लेम किसके ऊपर डाले? 10 साल से तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है, हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा क्या कर रही थी? तो बॉर्डर मुझे दो तो मैं बता दूंगा कि मैं क्या कर रहा था। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत आपको अमन दिया था, खुशहाली दी थी, ट्रेड दिया था, रोजगार दिया था, सेहत कार्ड दिया था, टूरिज्म का फरोग दिया था, दिया है, देते रहेंगे। लेकिन बीच में ये जो डर्टी गेम्स होते हैं, किसी के लिए अमेरिका के लिए पाकिस्तान को इस्तेमाल किया जाता है, ये हमारे लिए मसला है। फिर मलाकन डिवीजन में सितंबर में फिर आ जाते हैं, फिर लाखों लोग निकलते हैं, फिर हमारे हालात ठीक हो जाते हैं। जब हालात ठीक होते हैं तो मैं और गम में इजाफा हुआ। गम में इजाफा कैसे हुआ? मीडिया तो खामोश है, क्योंकि इनको तो जब तक जनाजा नहीं निकलेगा, उनको तो दुख ये है कि इन्होंने जनाजे क्यों बचाए। और जो दानिश्वर बैठते हैं, जब कोई धमाका हो जाए तो टी वाले उसको ले रहते हैं, जिसका हमारे साथ कोई लेना देना नहीं होता, आप उनको दानिश्वर कह के बिठा रहते हैं। उनका तो सीजन चल रहा होता है जब धमाका होता है, तो सीजन वालों को क्यों बिठाते हो? असल लोगों के पास जाओ यार, उनकी बात करो। और ये बात की जाती है ना कि स्वात वाले मलाकन डिवीजन वाले ने बड़ा काम किया। मैं कंक्लूड कर रहा हूं बस 2 जुमले, क्योंकि मैं वो खान साहब की स्पीच का टाइम देख रहा हूं, तो इसलिए 2-3 मिनट आगे कर रहा हूं। तो फिर उसके बाद जब ये हुआ और सितंबर में फिर हमने, अल्लाह का शुक्र है कि लोग खड़े हो गए, लाखों की तादाद में खड़े हो गए। तो दुख किस चीज का हुआ कि जो तहरीक हमने उठाई, लोगों को शऊर दिया, और दुनिया की तारीख में, पाकिस्तान की तारीख में नहीं, दुनिया की तारीख में पहले आपको ये मिसाल नहीं मिलेगी कि आपने बगैर हथियार उठाए, आपने इतनी बड़ी दहशतगर्दी की लहर जो आने वाली थी उसको शिकस्त दी होगी। इसके ऊपर अब केस स्टडी है ये कभी आपको इसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन दुख ये है कि जिस पे वो नाराज थे, ये वाले भी मुझसे उसी पे नाराज है। वो भाई तो मैंने तो अमन बरकरार किया अपने लोगों के साथ खड़े होके, तो वो तो नाराज है, तो समझ आती है, तो आप भी क्यों नाराज हो यार? आपको समझ आती है इस चीज की? मुझे तो नहीं आती। तो अब एक तरीका और है इसको रोकने का कि जिस तरह वजीरिस्तान वाले इस वक्त सड़कों पे हैं, बनू वाले सड़कों पे हैं, तो हम हर पाकिस्तानियों को कहते हैं कि आप भी निकलो, इनके साथ खड़े हो जाओ। हम किसी के खिलाफ नहीं है, मुल्क हमारा है, घर हमारा है। अल्लाह ना करे अगर धमाके होंगे ना या फिर बेघर होंगे, तो हम तो भुगत चुके हैं। हमारे साथ जो होना था, घर लगने थे लग चुके, तबाह होने थे तबाह हो चुके। हमने तो अरसे बाद अमन दे के हम तो नहीं करने देंगे किसी को अपना अमन तबाह, चाहे किसी की जितनी भी बड़ी लड़ाई हो, जितनी भी रिजीम चैन ऑपरेशन हो, जितनी भी डॉलरों के वादे हो। कुछ करो यार, गुलामी करनी है करो, अमेरिका के डॉलर की पूजा करनी है करो, उनके गुलाम बनना है बनो, लेकिन मेरी कीमत पे नहीं, मेरे लोगों की कीमत पे नहीं, ये हम नहीं करने देंगे। और फिर उसके साथ एक और आखिर चीज़, जो वजीरिस्तान बनू वाले खड़े हैं, मैं उनकी न सिर्फ हिमायत करता हूँ, बल्कि मैं 3 दिन से रोज़ाना की बुनियाद पर अपने कारकुनान को भी कहता हूँ
کہ پارٹی لائن سے ہٹ کر نظریے بعد میں، اپنے اپنی لیڈر پسند بعد میں، اپنے پسند ناپسند بعد میں، امن ہوگا تو میرا اور آپ کا ایک ہے، اللہ نہ کرے جنازہ اٹھے گا تو میرا اور آپ کا ایک ہے، گھر اجڑے گا تو میرا اور آپ کا ایک ہے، بے گھر ہوں گے تو میرا اور آپ کا ایک ہے۔ ہم نہیں اکٹھے رہنا ہے۔ یہ جو 5 10 15 20 لوگ جو بند کمروں میں ہمارے فیصلے کر کے باہر دنیا سے کرتے ہیں، انہوں نے کچھ نقصان ان کا نہیں ہونا، لہٰذا اکٹھے سب نے کھڑے ہونا ہے۔ اور دوسرا، بس میں اپنی باتیں اس پہ ختم کرتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ اس وقت آپ دیکھیں کہ وزیرستان باجوڑ سے لے کے بلوچستان گوادر اور پھر گلگت بلتستان، پھر وہی سوالات ہے کہ ریجیم چینج آپریشن کے بعد ایسا کیا ہوا؟ امریکہ سے کچھ کمٹمنٹس، امریکہ کی مرضی پہ حکومت میں آنا، امریکہ کو خوش کرنے کے لیے اقدامات کرنا، اور جو عمران خان نے اشرف غنی کے ٹائم پہ جو کہ اینٹی پاکستان اور پرو انڈیا گورنمنٹ تھی ان کو انگیج کیا تھا، تو آپ کا فرزند زرداری اس وقت افغانستان کا وزٹ ہی کیوں نہیں ہوتا؟ کیا وجہ ہے؟ پوری دنیا میں مارکو پولو بنا ہوا ہے، افغانستان آپ کیوں انگیج نہیں کرتے؟ بات کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں نہیں ملتے؟ جب آپ کی امن اور ترقی کی مثال دی جاتی تو، اور سوات ملاکنڈ ڈویژن سی ایم صاحب یہاں پہ بیٹھے، جتنا انہوں نے وہاں پہ کام کیا ہے، تو مجھے یاد ہے ان کی خیبر پختونخوا میں حکومت تھی، وزیر اعلیٰ تو یہ ابھی بھی ہے، لیکن جب ہماری وفاق میں حکومت تھی تو یہ ادارے بھی بلا کے مجھے کہتے تھے کہ جو سوات سکسیس سٹوری ہے اس کے اوپر آپ ہمیں بریف کریں اور بتائیں کہ کس طرح ہم یہ ماڈل ریفلیکٹ کر سکے بلوچستان میں، اور بلوچستان میں بھی وہ سلسلہ ہم نے شروع کیا۔ کیا وجہ ہے کہ آج بلوچستان میں دو جو مختلف ہیں، ایک بلوچ والے ہیں اور دوسرے جو اس سائڈ والے ہیں، وہ دونوں بھی آپ کے خلاف اکٹھے ہو کے آپریشن کیوں کر رہے ہیں؟ آج پاکستان کی حمایت کرنے والی افغانستان کی حکومت کے خلاف آپ کی طرف سے بیانات کیوں آتے ہیں؟ انگیجمنٹ کیوں نہیں ہے؟ آج اپنے لوگ جو آپ سے سوال کرتے ہیں، آواز اٹھاتے ہیں، ان کو آپ انگیج کیوں نہیں کرتے؟ آواز کیوں نہیں اٹھاتے؟ جب آپ کو نشاندہی کی جاتی ہے تو آپ ٹی وی پہ آ کے یہ کیوں کہتے ہیں کہ پروپیگنڈا ہے، جھوٹ ہے؟ جو بندہ مطلب سمپل ہے نا، جنگ روکنا، امن برقرار رکھنا ضروری ہے، کہ جب ایک دفعہ خراب ہو جائے اور مارنا ضروری ہے، تو نقصان کیوں کرتے ہو؟ تو پھر ساتھ میں یہ چیز ہے، تو ہماری یہ سوال ہے، یہ ہمارا موقف ہے، اور ہم کیا کریں گے اس کے ساتھ؟ ایک تو خیبر پختونخوا حکومت جس طرح ڈیل کر رہے ہیں، اب ٹی وی پہ تبصرے بھی شروع ہو گئے، کدھر ہے خیبر پختونخوا، وہ میں ایسی چسکے لے رہے ہیں، مطلب جنہوں نے جو کرنا ہے نا، انہوں نے جو کمٹمنٹس دیا اسی کے اوپر جا رہے ہیں۔ تو اصل چیزوں کے اوپر ہم نے فوکس کرنا ہے، اور علاج اس کا ایک ہے۔ ملاکنڈ ڈویژن اور سوات میں جس طرح لاکھوں لوگ نکلے اور انہیں مثال دی کہ بھائی ہم یہ چیزیں نہیں چاہتے، ہمارے سروں پہ بات نہ کرو، پھر کہتے کہ نا انہوں نے سوات والوں نے ویلکم کیا تھا، سوات والوں نے کبھی کسی کو ویلکم نہیں کیا تھا، اس وقت ہم بچے تھے، اب سمجھ آ گئی ہے، اب سمجھ آ گئی ہے، کسی نے ویلکم نہیں کیا تھا۔ تو ہمارے سروں پہ یہ گیم ہے، آپ مت کھیلو، پاکستان کو آگے بڑھنے دو، پختونخوا کو آگے بڑھنے دو، ہمارے قبائلی اضلاع کو بڑھنے دو، وزیرستان کو جینے دو، باجوڑ کو جینے دو، کرم کو جینے دو، اورکزئی کو جینے دو، ہمارے مومن اور خیبر کو جینے دو، ملاکنڈ کو جینے دو، پاکستان کو جینے دو، اور پاکستان کو آگے بڑھنے دو۔